62 के करीब 62 कांग्रेसमैन जो हैं उन्होंने यूएस के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन उनको एक ख़त लिखा है और ख़त के अंदर उन्होंने रिकमेंडेशंस दी हैं। रिकमेंडेशंस और एडवोकेसी के अंदर उन्होंने ये बात कही है कि पाकिस्तान के अंदर से डेमोक्रेसी जो है जमहूरियत उसको बहुत ज़्यादा ख़तरात लायक हैं। क्लैम डाउन किस किस्म का है कि उसके लोगों को उठाया जा रहा है, ज़दोकोब किया जा रहा है, गायब किया जा रहा है और यहाँ तक कि उनके जो लीडर है उनको भी काफ़ी अरसे से जेल में रखा गया है। पाकिस्तान को या तो इस चीज़ पर मजबूर किया जाए कि वो इन लोगों को डेमोक्रेटिक जो मामलात हैं उनके अंदर आने दे और खुल खेलने का मौका दे, या फिर पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन या इस तरह के मामला लगाए जाएँ। जब नेतन्याहू को जो आईसीसी है, इंटरनेशनल जो क्रिमिनल कोर्ट है, उसने ऑलरेडी अरेस्ट वारंट जारी किए हुए थे और बीइंग अ मेंबर स्टेट यूनाइटेड स्टेट के ऊपर लागू होता था कि वो नेतन्याहू जब भी उनके सवाल पे कदम रखें उनको गिरफ्तार करके उनके हवाले करें। बासठ के करीब 62 कांग्रेसमैन जो हैं उन्होंने यूएस के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन उनको एक ख़त लिखा है और ख़त के अंदर उन्होंने रिकमेंडेशंस दी हैं। रिकमेंडेशंस और एडवोकेसी के अंदर उन्होंने ये बात कही है कि पाकिस्तान के अंदर से डेमोक्रेसी जो है जमहूरियत उसको बहुत ज़्यादा ख़तरात लायक हैं। ख़तरात किस लिए लायक हैं? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक मखसूस जमात यानी कि PTI उसके ऊपर क्लैम्प डाउन जारी है। क्लैम्प डाउन किस किस्म का है कि उसके लोगों को उठाया जा रहा है, ज़दोकोब किया जा रहा है, गायब किया जा रहा है और यहाँ तक कि उनके जो लीडर है उनको भी काफ़ी अरसे से जेल में रखा गया है। और यहाँ तक ये बात भी कही कि जो इलेक्शंस हुए थे उनके अंदर भी इरेगुलरिटीज़ देखने को मिली। इस बुनियाद के ऊपर एडवाइस ये किया जा रहा है उस ख़त के अंदर कि पाकिस्तान को या तो इस चीज़ पे मजबूर किया जाए कि वो इन लोगों को डेमोक्रेटिक जो मामलात हैं उनके अंदर आने दे और खुल खेलने का मौका दे, या फिर पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन या इस तरह के मामला लगाए जाएँ। अब जहाँ तक इस ख़त की बात है, इस ख़त की कोई लीगल बाइंडिंग एज सच नहीं है, लेकिन इसका बहरहाल एक रिपरकशन ये आ सकता है कि कांग्रेसमैन, अगर 62 के करीब कांग्रेसमैन ये लॉबिंग कर सकते हैं तो कल को और भी लोग मिलके इस चीज़ के ऊपर उनको आमादा किया जा सकता है कि एक ऐसी स्ट्रॉन्ग लॉबी बनाई जाए कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक हवा जो है वहाँ पे खड़ी की जा सके। इस खत के मंदरजात और इसके ऊपर तो बहरहाल अब सोशल मीडिया के ऊपर और बाकी जगहों के ऊपर बहुत सारा बातचीत होती रहेगी, लेकिन मैं आज जो बात आपसे करने जा रहा हूँ उसके अंदर ये है कि ये जो लॉबिंग होती है अमेरिका के अंदर, क्या ये अचानक अमेरिकन कांग्रेसमैन जो होते हैं उनको अचानक याद आ जाता है कि पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी जो है उसको ख़तरात लायक हैं, इस वजह से हमें इसके ऊपर बात करनी चाहिए? क्योंकि उनको फ़लस्तीन के ऊपर तो कोई ऐसा मसला याद नहीं आता। यही वो कांग्रेसमैन हैं, यही वो कांग्रेस है जिसने नेतन्याहू को एक स्टैंडिंग ओवेशन दिया था और इतना ज़बरदस्त स्टैंडिंग ओवेशन दिया था कि आज तक शायद किसी और लीडर को नहीं मिला होगा। और ये उस वक़्त दिया जब नेतन्याहू को जो आईसीसी है, इंटरनेशनल जो क्रिमिनल कोर्ट है, उसने ऑलरेडी अरेस्ट वारंट जारी किए थे और बीइंग अ मेंबर स्टेट यूनाइटेड स्टेट के ऊपर लागू होता था कि वो नेतन्याहू जब भी उनके सवाल पे कदम रखें उनको गिरफ्तार करके उनके हवाले करें। लेकिन उन्होंने उसके बजाय इसी कांग्रेस के अंदर आके तकरीर भी की और इन्हीं कांग्रेसमैन और इन्हीं कांग्रेस ने उनको एक स्टैंडिंग ओवेशन भी दिया। यही कांग्रेसमैन जो है जब कश्मीर के अंदर एक शैम इलेक्शन होता है उसके ऊपर कोई बात नहीं करते, वहाँ पर उनको डेमोक्रेसी को कोई ख़तरा नज़र नहीं आता। पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ डिक्टेटर्स बैठे हैं यही कांग्रेसमैन उनके लिए लॉबिंग भी करते हैं और सपोर्ट भी करते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो डेमोक्रेसी है उसके जो खतरात लायक हैं उसके ऊपर इनके फ़ौरन कान भी खड़े होते हैं और इनके दिल भी पिघल जाते हैं। ऐसा अगर होता तो शायद अमेरिका जो है अपने आप को सुपर पावर ना मनवाता। इसके पीछे कहानी कुछ और है। कहानी है कि पाकिस्तान चाहे जो मर्जी कर ले, अमेरिका के अंदर जो मामलात हैं वो इस तरह चलते हैं कि वहाँ पे कुछ लॉबिंग फर्म्स होती हैं, बड़ी बड़ी, छोटी भी और बड़ी भी, जो कि अमेरिका के अंदर लॉबिंग करती हैं। उन लॉबिंग के अंदर वो कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर भी लॉबिंग करती हैं, वो मीडिया के अंदर भी लॉबिंग करती हैं और उसके साथ साथ वो कांग्रेसमैन यानी जो पॉलिटिशियंस हैं उनके साथ भी लॉबिंग करती हैं। ये वहाँ का एक लीगल बिजनेस है। इस लीगल बिजनेस के लिए वहाँ पे बड़ी बड़ी जो लॉबिंग फर्म्स हैं, जब उनको हायर किया जाता है तो उनकी जिस किस्म की फ़ीस होती है वो भी उसी हिसाब से होती है। इस पूरी कहानी के अंदर आपको कुछ इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स जो हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या है। PTI ने 2021 के अंदर एक शख्स था रॉबर्ट ग्रेनियर, उसको उन्होंने हायर किया और $25,000 के एवज़ उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया उसकी लॉबिंग फर्म के साथ। 2021 के अंदर इफ्तिखार दुरानी साहब जो थे उन्होंने एक सीक्रेट डील उसके साथ की और प्रीमाइज ये रखा कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है वो उसको पे करेगी। पाकिस्तान की कुछ रेलिवेंट मिनिस्ट्रीज़ ने बाद में फिर ये बात रखी कि भाई चूँकि हम इसके अंदर एज अ पार्टी शुरू से इन्फॉर्म्ड ही नहीं थे, ना हमें पता था, तो हम किस बात की इसको पेमेंट करें। लेकिन $25,000 बहरहाल किसी न किसी तरीके से उस स्टेशन चीफ की फर्म को दिया गया। ये स्टेशन चीफ इस्लामाबाद के अंदर था और काउंटर टेररिज्म के एफर्ट्स के अंदर 2001 से लेकर 2006 तक मौजूद था। रॉबर्ट ग्रेनियर की फर्म के बाद 2022 के अंदर PTI ने दोबारा से एक और
فرم ہائر کی، فینٹن اور آر لک کے نام سے اس کا نام تھا، اور اس کو بھی $25,000 پر منتھ کے اوپر اسی لیے ہائر کیا گیا کہ وہ پاکستان کے اندر جو بھی معاملات ہو رہے ہیں اس کے اوپر آبزرویشن کرے اور اس کے لیے اس کے بعد امریکہ میں لابنگ کرے۔ اس کے بعد 2023 کے اندر پی ٹی آئی نے ایک اور فرم ہائر کی جس کا نام تھا پرایا کنسلٹنٹ۔ پرایا کنسلٹنٹ کو $8,333 کے پر منتھ کے عوض پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ہائر کیا۔ اس کے بعد جو سب سے بڑی فرم پی ٹی آئی نے ابھی ہائر کی ہے اور ابھی تک اس کے ساتھ میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ معاملات چل رہے ہیں، وہ ہے اسٹیفن پائن کی۔ اسٹیفن پائن کی جو ٹیم ہے اس کو ٹیم ایگل یا ٹیم برکات بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی ایک فرم کا نام دوسرا بھی ہے۔ ان کو پاکستان ڈیموکریٹک فرینڈز آف پاکستان کے نام سے ایک فرم ہے جس کو پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے چلا رہے ہیں وہاں پہ، انہوں نے ان کو ہائر کیا ایز اے کلائنٹ، اور ان کو پھر کہا ہے کہ جی کہ آپ ایز اے کنسلٹنٹ پاکستان کے لیے پی ٹی آئی کے لیے وہاں پہ لابنگ کریں۔ اب یہ کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے اسٹیفن پائن؟ لیکن جو اسٹیفن پائن ہے اگر اس کے پروفائل کو دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو ایک ریپبلکن بندہ ہے جو کہ ریپبلکن کانگریس مین کے اندر زیادہ اس کی پاور ہے اور وہاں پہ جا کے وہ کرتا ہے، اور جس بندے نے ابھی یہ لیٹر لکھا ہے وہ خود ایک ڈیموکریٹ ہے۔ تو اسٹیفن پائن اور اس ڈیموکریٹ کانگریس مین کا کیا تعلق ہے؟ یہاں پہ بات آتی ہے ان لوگوں کی، ان کریکٹرز کی جنہوں نے دونوں طرف اپنے پنجے گاڑ رکھے ہیں یا اپنی لابنگ شروع کی ہوئی ہے، اور وہ ہیں پی ٹی آئی کے کچھ ایسے کریکٹرز جو کہ کچھ عرصہ پہلے خبروں میں آئے تھے لیکن ابھی دوبارہ سے فیڈ اوے ہو گئے۔ ان میں سے دو نام بہت امپورٹنٹ ہیں، ایک ہے سجاد برقی اور دوسرے ہیں عاطف خان۔ سجاد برقی صاحب جو ہیں یہ اس وقت پی ٹی آئی کے نامینیٹڈ یو ایس اے کے ہیڈ ہیں۔ ان کے اگر آپ ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر بھی جائیں تو وہاں پر بھی یہ بات کرتے ہیں یہ ساری۔ ان کا اور عاطف خان کا ایک کیس سامنے آیا تھا جس کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ $1.8 ملین کا انہوں نے فنڈ جنریٹ کیا تھا، لیکن اس میں سے صرف $30,000 انہوں نے پاکستان پی ٹی آئی کو بھیجے تھے، باقی سارے جو پیسے ہیں ان کا کیا ہوا کچھ پتہ نہیں۔ ان کے ساتھ 4 اور کریکٹر بہت مشہور جو کہ ان کے ساتھ اکثر نظر آتے ہیں ان دونوں صاحبان کے ساتھ، وہ ہے شہباز گل، سلمان احمد جو جنون فیم بینڈ کے گٹارسٹ تھے، اس کے بعد عادل راجہ اور حیدر مہدی۔ ان کے پروگرامز کے اوپر بھی یہ دونوں صاحبان سجاد برقی صاحب اور عاطف خان صاحب آتے رہے ہیں۔ یہ 4 کریکٹرز جو ہیں انہوں نے جس طریقے سے ایک لابنگ امریکہ کے اندر کی ہوئی ہے، یہ وہ برج کریٹ کرتے ہیں بٹوین اسٹیفن پائن اور یہ جو باقی اس طرح کے جتنے بھی کانگریس مین ہیں ان کے درمیان۔ اب جو گریگ کزار ہے، یہ کل ان کی ٹویٹ ہے سجاد برقی صاحب کی، اگر آپ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ جائیں، 15 گھنٹے پہلے کی ٹویٹ ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہوں، اس سے پہلے 15 گھنٹے پہلے کی، کہ اس کے اندر وہ کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے انہی کانگریس مین نے جنہوں نے یہ 62 کانگریس مین کو لیڈ کرتے ہوئے خط دیا ہے ان کی ویڈیو لگائی ہے جس کے اندر وہ ایک ایونٹ کے اندر آئے ہیں جس کے اندر وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو آ کے ایڈریس کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام نیٹ ورک جو ہے یہ اچانک آپ کے سامنے کھل کے آ جاتا ہے اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اچھا یار یہ تو معاملہ جو ہے وہ کس طریقے سے چل رہا ہے۔ اسٹیفن پائن کیوں اتنا زیادہ انفلوئنشل لابسٹ ہے وہاں پہ، اس کی میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں۔ یہ وہ شخص ہے جس کو مشرف نے ہائر کیا تھا رائٹ آفٹر 9/11 کے بعد اس شخص نے ہی لابنگ کر کے کلنٹن کے زمانے کے اندر پاکستان کے جو ملٹری اور اکنامک سینکشنز لگی ہوئی تھی اس کو ہٹوایا تھا۔ اسی شخص نے $3 بلین کا ایک ایڈ جو ہے پیکج وہ بھی اپروو کرایا تھا پاکستان کے لیے۔ اسی شخص نے F-16 فائٹر جیٹس کی ڈیل بھی پاکستان کی اور C-130 کی وہ فائنلائز کرائی تھی۔ اسی شخص نے پاکستان کو میجر نان نیٹو الائی کا عہدہ بھی دلوایا تھا اس سو کالڈ وار آن ٹیرر کے اندر۔ اسی شخص نے ترکمانستان کو بھی اسسٹ کیا تھا، اور ٹاپی جس کا آج کل ہم بہت ذکر سنتے ہیں اس کے لیے بھی اسی نے لابنگ کر کے تمام ممالک کے جو میجر اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کو اکٹھا بیٹھنے پہ آمادہ بھی کیا تھا اور ان کے لیے راہ ہموار کروائی تھی۔ یہ شخص اس وقت پی ٹی آئی کا لابسٹ ہے، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پی ٹی آئی کی صرف آواز اٹھانے پہ اور سوشل میڈیا کے اوپر شور و غوغا کرنے سے امریکن کانگریس مین جو ہیں ان کے دل میں کوئی ان کے لیے احترام اور محبت اور تمام چیزیں پیدا ہو گئی ہیں، تو ان کو دوبارہ ڈگ آؤٹ کرنا چاہیے کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر کیا چل رہا ہے اور اسپیشلی امریکہ کے اندر لابنگ فرمز کیسے کام کرتی ہیں۔ میں اس چیز کے اوپر تو وہ جو نعرے مارے جاتے ہیں کہ حقیقی آزادی کیا اور ہم کیوں غلام ہیں اور ہم امریکہ کے غلام ہیں اور ہم یورپ کے غلام ہیں، اس پہ میں نہیں جاؤں گا، اس کا فیصلہ آپ لوگ خود کریں۔ لیکن یہ جو ساری کہانی ہے کہ اتنے پیسے، اتنے ہزاروں لاکھوں ڈالر جو خرچ کیے جا رہے ہیں، اور یہ اس بات کو بھی پھر عیاں کرتا ہے کیونکہ ان لابنگ فرمز کا کام ہوتا ہے کہ میڈیا کے اندر اپیئرنسز، میڈیا کے اندر ہائی پروفائل میڈیا کے اندر کس طریقے سے آپ آرٹیکل چھپاتے ہیں اور کس طرح امیج بلڈنگ کرتے ہیں۔ ملالہ کے کیس سے لے کے منظور پشتین تک اور منظور پشتین سے لے کے مارنگ بلوچ تک یہ تمام لابنگ فرمز پیچھے کام کر رہی ہوتی ہیں۔ یہی لابنگ فرم اس وقت پی ٹی آئی کے لیے بھی کام کر رہی ہیں۔
ابھی ایک خبر خیر اور بھی نکل رہی ہے کہ کسی اور نے بھی اسی ٹیم ایگل کو دوبارہ ہائر کیا ہے ایک بہت ہیفٹی اماؤنٹ کے گیس. اس کے اوپر میں انشاءاللہ پھر کسی ولاگ میں آپ کے ساتھ بات کروں گا. آج کے لیے اتنا ہی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو اب تھوڑی سی سمجھ آ رہی ہوگی کہ پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کی ڈیموکریسی کے حوالے سے, پاکستان کی جمہوریت کے حوالے سے کیوں 62 کانگریس مین کے پیٹ میں اچانک درد اٹھنا شروع ہو گیا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.